आप सब पर सलाम थी। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं और ऐसी डेवलपमेंट्स जो हलचल मचा सकती हैं आने वाले दिनों के अंदर। खान साहब ने पिछले दिनों एक समाअत के दौरान ये इंकशाफ किया था कि बुशरा बीबी को जहर दिया गया और इसके शवाहिद उनके पास मौजूद हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी को जो ख़तरात लाहक थे उसके बारे में तो बात की, लेकिन उस पे उन्होंने ये तासुरात का इजहार किया कि मुझे मीडिया से दूर रखने की कोशिश की जा रही है, और वो भी समाअत के दौरान कि जब मीडिया को हक है कि वो आए तो मुझे कुछ रिबर्टल्स देना होते हैं जो मार्केट में मेरे से मंसूब या मेरी जमात से मंसूब बयानात चल रहे होते हैं। उसी में उन्होंने ये इंकशाफ किया था बुशरा बीबी के मुतल्लिक, और उन्होंने जज साहब को ये इस्तदा की थी और बुशरा बीबी के वकला की जानिब से ये इस्तदा की गई थी कि बुशरा बीबी के टेस्ट जो है वो प्राइवेट लैब से करवाने की इजाज़त दी जाए। हाई कोर्ट ने हुक्म दिया और हाई कोर्ट के हुक्म की तामील ना हो सकी, क्योंकि वकला और जेल हुकाम के माबैन गुफ्तो शुनीद ही इस हद तक तबालत इख्तियार कर गई कि वो मुसर रहे कि आप जाके करवाएं सरकारी अस्पताल से। तो इन्होंने कहा कि सरकारी अस्पताल पे ही तो हमें इस वक्त यकीन नहीं है, उनके ऊपर एतमाद नहीं है, हम कैसे उनका भरोसा कर लें कि पिछली भी जो रिपोर्ट्स आई हैं उनकी रोशनी के अंदर वो ठीक हैं, लेकिन आप फिर हमें कह रहे हैं कि सरकारी अस्पताल में जाएं। बिलाखिर बात खत्म हो गई थी। फिर हाई कोर्ट ने डायरेक्शन दी कि शिफा लैब से उनका जो है वो मुआयना करवाया जाए, और जो मुआयना हुआ है उस मुआयने की रोशनी में जो खबरें गर्दिश कर रही हैं वो कुछ और हैं, और मुआयने की जो रिपोर्ट्स हैं वो कुछ और बता रही हैं। इंतजार पंजोथा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील। वो कहते हैं कि आखिरकार हाई कोर्ट के फैसले के बाद बुशरा बीबी का मेडिकल चेकअप करवा लिया गया। शौकत खानम अस्पताल के जो डॉक्टर हैं आसिम साहब और जेल का जो स्टाफ था वो आज अल शिफा अस्पताल के अंदर मौजूद था, और वो ये क्लेम करते हैं, आप जो रिपोर्ट्स हैं वो इस वीलॉग के अंदर भी मुलाहिजा कर सकते हैं। जो मेडिकल से वाबस्ता अफराद हैं उनको बखूबी अंदाज़ा होगा कि ये रिपोर्ट्स किन वजूहात की बुनियाद पर सामने आई हैं। ये क्लेम किया गया कि बुनियादी तौर पे खाने में जहर के खदशात थे, और आज की रिपोर्ट में वो तमाम खदशात वाज़े तौर पे पाए गए। ये मंजरनामा सामने आया है कि बुशरा बीबी को चेस्ट पेन है और उनके दिल का जो दायां हिस्सा है उसमें ब्लॉकेज पाई गई है, और बुशरा बीबी को इसके अलावा कोई बीमारी नहीं है। लेकिन इसको लेके जो उनकी एंडोस्कोपी हुई है, तो एंडोस्कोपी की रिपोर्ट्स उनके सामने उस वक्त नहीं लाई गई थी जब वो उन्होंने बयान दिया था इंतजार हुसैन पंजोथा साहब ने। आप इस वक्त स्क्रीन के ऊपर जो रिपोर्ट्स देख रहे हैं इसमें आपको ये मालूम पड़ेगा कि एंडोस्कोपी में तस्वीर से जो मुआयना किया गया है तो खुराक की नाली और मैदे के ऊपर जख्म पाए गए हैं। डॉक्टर्स ने खाने को बेहतर करने की तजवीज़ दी है, और बताया ये जाता है कि बुशरा बीबी की जो जिस्मानी हालत है वो बहुत ही बुरी थी। उनके बारे में इस वक्त जो हकायक मंजर आम पे आ रहे हैं वो भी तशवीशनाक हैं। एक इस ज़मन के अंदर हकायक मंजर आम पे आए उनमें से एक नुकता ये है कि बुशरा बीबी के होंठों की जिल्द जो है वो ख़राब हो चुकी है, और बुशरा बीबी अमूमी हालात में जिस तरीके से बोलती हैं वो अब ये खुसूसी हालात में वो उस तरीके से मुकम्मल तौर पे बोलने से कासिर हैं। दिन ब दिन उनकी तबीयत ख़राब से ख़राब तर होती जा रही है। इंतजार हुसैन पंजोथा साहब ने यह क्लेम किया कि हमारी इतलात के मुताबिक बुशरा बीबी जो हैं उनको हारपेक दिया गया, लेकिन बुशरा बीबी ये क्लेम करती थीं कि उन्हें जेल में से किसी खातून ने नाम ना जाहिर करने की बुनियाद के ऊपर ये बताया था कि आपके खाने के अंदर हारपेक डाला गया। तो अभी बुशरा बीबी के मैदे में तेजाब की नॉर्मल मिकदार से बहुत ज़्यादा पाई गई है। तो इंतजार हुसैन पंजोथा साहब ये कहते हैं कि साबिक खातून अव्वल से इस किस्म के रवैये की हम मजम्मत करते हैं, और उन्होंने ये भी कहा कि इन हथकंडों से इमरान खान को तोड़ना और उन्हें अपने मन माने मुतालिबात को पूरा करवाने के लिए राजी करना था, लेकिन वो अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं होंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तर्जुमान हैं हसन रऊफ साहब, वो भी ये क्लेम करते हैं कि बुशरा बीबी के मैदे और खुराक की नाली में जख्म पाए गए हैं, क्योंकि उन्हें जो खाना दिया जाता था उस खाने में जहरीली अशिया मुलव्वस थी। जब उनका ज़ाती मुआलिज और शौकत खानम के मुआलिज और अल शिफा का जो डॉक्टर्स का पैनल है उन्होंने मिल के उनकी जो टेस्ट लिए हैं और टेस्ट की रिपोर्ट्स जो मुरतब हुई हैं उसी की रोशनी में आके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान हसन रऊफ साहब ने वो बयान जारी किया है, और वो ये कहते हैं कि आज के नताइज जो रिपोर्ट्स के नताइज हैं उसने बुशरा बीबी के तिब्बी मुआयने के अंदर हुकूमत और जेल इंतजामिया की जानिब से की जाने वाली ताखीर की असल वजूहात के ऊपर भी कौम को उसको आश्कार कर दिया।
انہوں نے یہ کلیم کیا ہے کہ زہریلی تیزاب کی آمیزش زدہ خوراک دیے جانے کے اتنے عرصے بعد بھی محترمہ بشریٰ بی بی کے جسم میں اس کے اثرات یعنی زہر کی موجودگی جو ہے، زہر کی نوعیت جو ہے اور ان کی زندگی کو لاحق خطرات جو ہیں یہ واضح کرتے ہیں کہ جو موقف اپنایا گیا تھا بانی پی ٹی آئی کی جانب سے وہ بالکل صحیح موقف تھا۔ بشریٰ بی بی کے طبی معائنے میں ابتدائی طور کے اوپر سامنے آنے والے جو حقائق ہیں وہ ان کے مطابق نہایت تشویشناک ہیں اور ہمارے خدشات جو ہیں اس کے اوپر مہر تصدیق ثبت کرتے ہیں۔ اب یہی رپورٹس جو ہیں، جو تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں، رپورٹس آپ دیکھ رہے ہیں، انہی رپورٹس کو جمع کروایا جائے گا ہائی کورٹ کے اندر اور وہاں پہ یہی موقف اپنایا جائے گا کہ طبی معائنے میں محترمہ بشریٰ بی بی کو تیزاب زہریلا مواد ملا کھانا دیا گیا ہے، ان کے نظام انہضام خصوصاً خوراک کی نالی اور معدے میں تیزاب کی زائد مقدار سے پیدا ہونے والے جو زخم ہیں وہ واضح ہیں اور نمایاں ہیں۔ لیکن دوسری طرف جو خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں، یعنی آج جو ٹیسٹ ہوا اس کے بعد خبریں رپورٹ ہونا شروع ہوئیں، تو آپ مختلف میڈیا چینلز کے جو پیجز ہیں یا ان کی ویب سائٹس ہیں، آپ اس کے اوپر جائیں تو وہاں پہ آپ کو یہ کلیم کرتی ہوئی وہ خبریں دکھائی دیں گی کہ بشریٰ بی بی کو کوئی مرض نہیں ہے، ان کو گیسٹرو کا مرض لاحق ہو گیا تھا، گیسٹرو کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ ڈاکٹرز حضرات جو اس کے ساتھ وابستہ ہیں، رپورٹس کو روزانہ کی بنیاد پہ مشاہدات کرنے والوں میں، وہ ان رپورٹس کی روشنی میں اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آیا یہ گیسٹرو کا مرض ہے یا پھر پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان جو کلیم کر رہے ہیں یہ اسی کے مطابق ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس وقت سیاسی منظرنامے کے اوپر۔ سیاسی منظرنامے میں ایک تبدیلی یہ بھی ہے کہ بانی پاکستان تحریک انصاف نے ایک خط لکھا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو۔ اس خط کے اندر انہوں نے 7 خدشات یا 7 نکات بیان کیے ہیں جو ان کے کیسز سے متعلق ہیں، ان کی پارٹی سے متعلق ہیں، قاضی صاحب سے متعلق ہیں، آنے والے دنوں کے حالات سے متعلق ہیں، اپنے خدشات سے متعلق ہیں، اپنی جو اہلیہ ہیں ان کے خدشات سے متعلق ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے کیسز کے متعلق جو خطوط لکھے گئے تھے ججز کی جانب سے اس سے متعلق انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا اور قاضی صاحب سے یہ استدعا کی ہے کہ وہ خود اس کی نگرانی کروائیں اور جانچ پڑتال کروائیں۔ دوسری طرف عوامی سطح کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا جو کل کا جلسہ تھا قصور کے اندر، قصور کے جلسے کی بازگشت اور گونج بہت دور تک سنائی دی ہے۔ ایک ایسے وقت کے اندر کہ جب دفعہ 144 کا بھی نفاذ کیا گیا ہو، ایک ایسے وقت کے اندر کہ جب حکمران جماعت ہے وہ ملک بھر میں انٹرنیٹ سروس کو جہاں پہ ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں وہاں پہ انٹرنیٹ سروس اور موبائل سروس کو بند کرنے کا اندیا بھی دے چکی ہو، ایک ایسے وقت میں کہ جب ٹاپ جو لیڈرشپ ہے وہ جیلوں کے اندر پڑی ہو، ایسے وقت میں کہ جب یہ کلیم کرتے ہوں کہ فارم 45 کے مطابق فارم 47 کے نتائج مرتب نہیں ہوئے، تو پھر ایسی صورتحال کے اندر قصور کا جلسہ ہونا اور اس جلسے میں عوام کا اتنی بڑی تعداد میں آ جانا یہ ایک لمحہ فکریہ بن چکا ہے تمام حکومتی عہدیداروں کے لیے۔ اور ملک احمد خان صاحب جن کا تعلق قصور سے ہے ان سے بھی باز پرس کی گئی ہے کہ حضور والا یہ کس طریقے سے اتنی بڑی تعداد کے اندر عوام وہاں پہ پہنچے ہیں اور وہاں پہ جا کے خطاب جو ہے وہ شیر افضل خان مروت نے کیا ہے اور کراؤڈ پلر وہ ثابت ہوئے ہیں۔ 13 اضلاع ہیں کل جہاں پہ الیکشن ہو رہے ہیں، لاہور، شیخوپورہ، ڈی جی خان، چکوال، تلاگنگ، قصور، گجرات، نارووال، یہاں پہ موبائل اور انٹرنیٹ سروس بند کرنے کا مراسلہ بھجوایا گیا تھا محکمہ داخلہ پنجاب کی طرف سے، تو وفاقی وزارت داخلہ کی جانب سے اس پہ عمل کرنے کا اندیا دے دیا گیا۔ لیکن اب یہ رپورٹس، یہ ضمنی الیکشن میں اس طرح کے جلسے اور پاکستان تحریک انصاف کی تیاری الیکشنز کو لے کے جس میں وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم اب فارم 47 کے بغیر باہر نہیں نکلیں گے، ہم سے غلطی ہوئی تھی پچھلے الیکشن میں اور پچھلے الیکشن میں ہماری دانش کے اندر اگر فارم 45 آپ کے پاس موجود ہیں تو پھر فارم 47 کی آپ کو ضرورت نہیں ہے کیونکہ اسی کے نتیجے جو ہیں وہ فارم 47 میں مرتب کیے جانے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ وہیں سے فارم 47 لے کے نکلیں گے۔ یہ والا معاملہ اور کپتان کا لکھا گیا خط یہ آنے والے دنوں میں کس حد تک ہلچل پیدا کرتا ہے اس کا انتظار ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔